15 साल तक बांग्लादेश पर बिला शिरकत गैरे जोरे बाजू हुकूमत करने वाली शेख हसीना वाजिद की गैर मौजूदगी में आज आम इंतखाबात हुए। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 3:30 बजे पोलिंग का अमल खत्म हुआ और अब वोटिंग की गिनती का अमल जारी है। अब तक के नताइज के मुताबिक 299 हलकों में से 70 हलकों का नतीजा सामने आ चुका है कि जिसके मुताबिक बीएनपी 48, जमात इस्लामी 19 और दीगर 5 जमातें एक सीट जीत चुकी हैं। इन इंतखाबात की खसूसियत यह है नाजरीन कि इलेक्शन जनरेशन जी की जानिब से चलाई गई उस एहतजाजी तहरीक के बाद हो रहे हैं कि जिन्होंने ना सिर्फ शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का खात्मा किया बल्कि बांग्लादेश की सियासत में भारत के असर और रसूख को भी तकरीबन खत्म कर दिया है। बरतानवी खबरसाल इदारे रॉयटर्स के मुताबिक तज्जियाकारों का यह ख्याल है कि 17.5 करोड़ की आबादी रखने वाले मुल्क के इस्तेहकाम के लिए जरूरी है कि किसी पार्टी की वाज़ेह बरतरी सामने आए, क्योंकि शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के खिलाफ चलने वाली एहतजाजी लहर के असरात से मुल्क अभी तक पूरी तरह नहीं संभला और इसका असर मुल्क की मुईशत और इंडस्ट्री पर भी पड़ा कि जिसमें गारमेंट्स की सनत भी शामिल है, जिसके लिए उसे दुनिया का दूसरा बड़ा बरामद कुनंदा समझा जाता है। 30 बरस से कम उम्र अफराद जिन्हें जेन जी कहा जाता है, इनकी क़यादत में उठने वाली फैसला कौन लहर के नतीजे में आने वाले इनकलाब के बाद ये दुनिया का पहला इलेक्शन भी है। इसके कुछ अरसे बाद नेपाल में भी नौजवानों ने एक एहतजाजी तहरीक चलाई थी और वहां भी अगले माह इंतखाबात होने जा रहे हैं। नाज़रीन, बांग्लादेश इलेक्शन में आज असल मुकाबला माजी के इत्तेहादियों बांग्लादेश नेशनल पार्टी की सरबराही में बनने वाले 10 जमाती इत्तेहाद और जमात इस्लामी की सरबराही में 11 जमातों पर मुश्तमिल मजबूत इत्तेहाद के दरमियान है, जबकि इनके अलावा 48 दीगर जमातों ने भी इलेक्शन में हिस्सा लिया है और कौमी असेंबली की 300 नशिस्तों के लिए 2000 से जायद उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं। अलबत्ता इनमें काफी तादाद में आजाद उम्मीदवार भी हैं, जबकि पोल्स के मुताबिक बीएनपी को वाज़ेह बरतरी हासिल है। साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद की पार्टी पर पाबंदी लगा दी गई थी, जबकि वो खुद इस वक्त इक़्तिदार से बेदखली के बाद भारत फरार हो गई थी। बांग्लादेश मीडिया और तज्जियाकारों के मुताबिक जमात इस्लामी की सरबराही में बनने वाले 11 जमाती इत्तेहाद के इलेक्शन जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि इस इत्तेहाद में 30 साल से कम उम्र जनरेशन जी कारकुनों की क़यादत में बनने वाली एक नई जमात नेशनल सिटीजन पार्टी भी शामिल है और ये जमात बंगाली नौजवानों में बहुत ज्यादा मकबूल है। बांग्लादेशी पार्लियामेंट में अक्सरियत और वजीर आज़म मुंतखब करने के लिए कम अज कम 151 नशिस्तें हासिल करना लाजमी है। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक शेख हसीना वाजिद के तवील तरीन इक़्तिदार के दौरान अपोजिशन को मुकम्मल तौर पर क्रश करने की वजह से अपोजिशन ने इन 15 सालों में इलेक्शन का बॉयकॉट किए रखा। शेख हसीना दौर में बड़े पैमाने पर सियासी कायदीन को गिरफ्तार किया जाता रहा, मगर आज इंतखाबात में हालात बिल्कुल बरक्स इसके दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि 2024 में होने वाले गुज़िश्ता इलेक्शन में बीएनपी और इस्लामी आंदोलन बांग्लादेश ने इंतखाबात का बॉयकॉट किया था, जबकि जमात इस्लामी पर पाबंदी आयद थी। बांग्लादेशी तज्जियाकारों के मुताबिक ये इंतखाब चीन और इंडिया जैसे इलाकाई हरीफों के किरदार और इन्फ्लुएंस पर भी असरअंदाज होगा। उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ढाका के सेंटर फॉर गवर्नेंस स्टडीज के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर परवेज करीम अब्बासी का यह कहना है कि राय आमा के जायजे ये जाहिर कर रहे हैं कि बीएनपी को बरतरी हासिल है, लेकिन नताइज पर कई अवामिल असरअंदाज होंगे कि जिनमें जनरेशन जी का बोर्ड भी शामिल है, कि जो कुल वोटर्स का तकरीबन 1/4 बनता है और उनका फैसला खासा अहम होगा। बांग्लादेश में होने वाले सर्विस से यह पता चल रहा है कि एक जमाने में पाबंदी का शिकार जमात इस्लामी इस बार अपनी बेहतरीन इंतखाबी कारकर्दगी दिखा सकती है, चाहे वो जीत ना भी सके। जबकि तज्जियाकारों के मुताबिक इंतखाबी नतीजा आइंदा बरसों में बांग्लादेश में चीन और इंडिया के किरदार को भी मुतासर करेगा। चूंकि शेख हसीना को इंडिया नवाज समझा जाता था और माजूली के बाद वो न्यू दिल्ली चली गई, जहां वो अब भी मुकीम है, और उनके जाने के बाद चीन का असर रसूख बढ़ा है, अगरचे इंडिया का असर कमजोर पड़ गया है। ताहम बाज़ तज्जियाकारों के मुताबिक बीएनपी जमात इस्लामी के मुकाबले में इंडिया के साथ निस्बतन बेहतर ताल्लुकात रख सकती है। उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए तज्जियाकारों का यह कहना है कि जमात इस्लामी की क़यादत में बनने वाली हुकूमत पाकिस्तान के करीब समझी जाएगी, कि जो एक मुसलमान अक्सरियती मुल्क और इंडिया का दरीना हरीफ है। इसके अलावा जमात की जेन जी इत्तेहादी जमात ने न्यू दिल्ली की बालादस्ती को बांग्लादेश में अपने अहम खदशात में शुमार किया है और हाल ही में इसके रहनुमाओं ने चीनी सफारतकारों से मुलाकात भी की है। बांग्लादेश के इलेक्शंस में बीएनपी या जमात इस्लामी की जीत के बाद सामने आने वाले मंजरनामे से मुतल्लिक बीबीसी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इन इंतखाबात के नतीजे में भारत के लिए एक नई और गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो सकती है। भारत को यह देखना होगा कि क्या
طارق الرحمان کی قیادت میں BNP تنہا حکومت بنانے میں کامیاب ہوتی ہے یا پھر حکومت سازی کے عمل میں جماعت اسلامی کو بھی شامل کرنا پڑے گا؟ BBC لکھ رہا ہے کہ جماعت اسلامی انتخابات کے نتیجے میں بننے والی نئی پارلیمان میں ایک مؤثر قوت کے طور پر سامنے آنے والی ہے، اب چاہے وہ حکومت کا حصہ ہو یا ایک مضبوط اپوزیشن کے طور پر موجود ہو۔ یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا کہ بھارت جو برسوں سے جماعت اسلامی کو ایک غیر اعلانیہ ریڈ لائن قرار دیتا آیا ہے، اب اس سیاسی جماعت کے ساتھ کس طرح تعلقات قائم کرتا ہے۔ تاہم اس سب سے بڑھ کر دہلی کو اصل تشویش یہ ہے کہ نئی بنگلہ دیشی حکومت شمال مشرقی انڈیا کی سلامتی کے بارے میں کیا موقف اختیار کرتی ہے۔ دہلی میں موجود مبصرین کا یہ ماننا ہے کہ یہ ایک حساس مسئلہ ہے جس پر انڈیا کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گا۔ ناظرین، اب اگر بھارت اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں دیگر فریقین کو بھی دیکھ لیا جائے تو شیخ حسینہ واجد کی اقتدار سے بے دخلی کے بعد بنگلہ دیش کے چین، امریکہ اور پاکستان کے ساتھ تعلقات کافی بہتر ہوئے ہیں۔ تینوں ممالک نے بنگلہ دیش کے ساتھ تجارتی معاہدے کیے ہیں اور ان معاہدوں کو بھارت اپنے لیے خطرناک قرار دے رہا ہے۔ BBC رپورٹ کے مطابق 9 ماہ تک جاری رہنے والے امریکہ بنگلہ دیش تجارتی مذاکرات کے بعد 9 فروری کو امریکہ نے بنگلہ دیش پر عائد ٹیرف کو 19% کر لیا ہے، اور اس معاہدے کے بعد بھارت کو تشویش یہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ نئے معاہدے کی وجہ سے بنگلہ دیش آہستہ آہستہ انڈین خام مال چھوڑ کر امریکی کپاس کا استعمال شروع کر سکتا ہے۔ ایسا ہوا تو بھارت کے کپاس کے کسان اور دھاگے کی صنعت براہ راست متاثر ہوگی۔ یہ فکر بھی پائی جا رہی ہے کہ صفر محصول کی وجہ سے بنگلہ دیشی مصنوعات عالمی منڈی میں سستی ہو جائیں گی اور پھر بھارتی کپڑا برآمد کرنے والوں کے لیے مزید مشکل کھڑی ہو سکتی ہے۔ اس معاہدے کا حوالہ دیتے ہوئے کانگریس رہنما پون کھیڑا نے مودی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے ایکس پر لکھا ہے کہ چال چلنے والے بادشاہ نے بھارت کی کپڑے کی صنعت اور کپاس کے کسان دونوں کو ہی تباہ کر دیا ہے۔ بظاہر تو امریکہ اور بنگلہ دیش میں جوابی محصولات کے معاہدے کی ساخت ویسے ہی ہے جیسی انڈیا اور امریکہ کے معاہدے کی ہے، لیکن باریکیاں، the details، پورا کھیل ہی بدل سکتی ہیں۔ اب اگر چین اور بنگلہ دیش کے تعلقات کو دیکھ لیا جائے کہ جس کے حوالے سے بھارت پریشان ہے، تو چین اور بنگلہ دیش نے حال ہی میں ایک دفاعی معاہدہ کیا ہے کہ جس کے تحت بھارت کی سرحد کے قریب ڈرون فیکٹری قائم کی جائے گی۔ اس وقت چین اور بنگلہ دیش کے درمیان دو طرفہ تجارتی حجم تقریباً $18 ارب ہے، جبکہ بنگلہ دیش پاکستان سے بھی JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے خریدنے کی بات چیت کر رہا ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے ڈھاکہ سے، ہمارے ساتھ سینئر صحافی ماہد عمران موجود ہیں۔ ماہد، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ اس وقت کیا صورتحال ہے؟ الیکشن کا ماحول کیسا ہے؟ کس کے جیتنے کے چانسز زیادہ دکھ رہے ہیں؟ BNP اتحاد مضبوط ہے یا پھر جماعت اسلامی؟ دیکھیے، یہ کہنا بہت مشکل ہے کیونکہ ابھی بھی الیکشن ختم ہو چکی ہے، مگر ووٹ کاؤنٹنگ ابھی بھی جاری ہے۔ سو یہ کب آئے گا ابھی بھی پتہ نہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کل دوپہر 12 بجے یا پھر کیا کہے 2 یا 3 بجے تک، کل دوپہر تک یہ کمپلیٹ ہونا چاہیے۔ مگر ایک چیز کہوں گا کہ اگر پاپولیرٹی کے بارے میں کہے تو یہ BNP جو ہے اس کا سب سے زیادہ ایڈوانٹیج ہے۔ مگر دوسری بات جو اگر کہے ٹیکٹیکلی اور کریٹیولی جو سٹیپ بائی سٹیپ ایڈوانس ہو رہا ہے وہ ہے ہماری جماعت اسلامی، بیکاز جماعت اسلامی ان لوگوں نے ایک انوکھا ایجنڈا دیا۔ اس کے باوجود میں کہہ رہا ہوں BNP جو ہوا تھا اس کا پاپولیرٹی تو اسکائی ہائی ہے، مگر BNP کے امیج تھوڑا خراب ہو گئی اسی لیے کہ کن لوگوں کی ان BNP کے نام پہ ہی چندہ بازی، وینڈلائزنگ، ڈسٹرکشن، ڈیواسٹیشن، بہت سارے کرائم ہو رہے تھے۔ BNP کی آرمڈ کیڈر جو ونگ ہے وہ لوگ اسے کرتے ہیں BNP کے بینر پہ، اور بہت سارے لوگوں سے BNP سے ہٹا دیا گیا، نکل دیا گیا۔ مگر جماعت اسلامی اس وقت جو ہے وہ بہت پاپولر ہو چکے ہیں، وہ جو ہمارا ایکسپیکٹیشن کے باہر تھے۔ بہت بہت شکریہ ماہد عمران ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بنگلہ دیش از ایٹ دا کسپ آف چینج، اسی امید کے ساتھ کہ یہ انتخابات بنگلہ دیش کے لیے بہتری ہی لائیں، شفافیت ہی لائیں، اور گورننس کے حوالے سے اور ان ٹرمز آف ٹرانسپیرنسی دیز شوڈ بی ہوپ فلی کالڈ دا بیسٹ الیکشنز آف دا ریجن۔ آج کے لیے اجازت